लौकी इतना फ्रेश जैसे अभी खेतों से आया। माड़ू देखिए भाई माशाल्लाह, ब्लैक ब्यूटी। ये जी देसी करेला है, देसी। ये हाइब्रिड है। ये देसी तोरी है। लक्कड़ गाजर बहरहाल दूसरे गाजर की जगह नहीं ले सकती। ये जी हाइब्रिड तोरियां है, यही मशहूर है। मछलियाँ माशाल्लाह, पता नहीं ये वाले मिर्च क्यों महंगे हैं जबकि दूसरे वाले सस्ते। शिमला भी 5-6 जगहों से आ रहा है। वाह, चॉकलेट है भाई। बंद गोभी स्वाद वाला और आजकल महंगा है। चरिंडा शुगर के मरीजों के लिए बेहतरीन। फूल गोभी भी माशाल्लाह दूध जैसा सफ़ेद। ये मुमंद जिनसी के मिर्च है, लंबे वाले कड़वे जहर। ये जी पंजाब के सौगात है, ठीक है, जिसको देसी टिंडा बोलते हैं। जायका माशाल्लाह क्या। भिंडियाँ ही भिंडियाँ, और इस वक्त 3-4 जगहों की भिंडियाँ शुरू है। खीरा अब ये भी सस्ता है। ग्रीन धनिया, पुदीना और सलाद इतने ताज़े जैसे अभी खेतों से आए हों। टमाटर की मार्केट टमाटर से फट रही है। इतने खूबसूरत प्याज भी बिखरे हुए पड़े हैं। आज तो शहजादी मिर्च की भी ढेर लगे हैं। गर्मी आ गई लेकिन इसके रेट कुछ ख़ास नहीं बढ़े। ये है चाइना अदरक, जबकि ये है थाई शेर के पंजे। आलू भी अब 2 किस्म के आ रहे हैं। ये है कसूर की मलाई। अच्छी गोभी मार्केट में कम है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हो तमाम कायनात के सरदार हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम और उनके अहल वयाल पर, जिनके मुबारक मुक़द्दस मुनव्वर मुअत्तर चेहरे की बरकत से तमाम कायनात रोशन है। दोस्तों, इंटरनेशनल सब्ज़ी मंडी इस्लामाबाद में खुश आमदीद। आज है 17 अगस्त 2025। सारी रात के मुसलसल बारिश ने सब्ज़ी मंडी का हुलिया ही बिगाड़ दिया है। अब होता रहता है कि कभी बारिश में तो रेट काफ़ी ज़्यादा ऊपर चले जाते हैं और अक्सर औक़ात काफ़ी ज़्यादा डाउन हो जाते हैं। आज क्या सूरत हाल है, तो आइए बिस्मिल्लाह करते हैं। पानी की बहाव गुजर रही है काफ़ी तेज़ और सूरत हाल भी ख़राब है। लोग फुल गीले खड़े हैं, लेकिन चूँकि सावन है, गर्मी है, लिहाजा किसी को सर्दी नहीं लग रही। चलिए बिस्मिल्लाह करते वक्त ज़ाय की बगैर उस वीडियो में यही आपके साथ शेयर करेंगे। देसी क्या है, हाइब्रिड क्या है, आपके यहाँ क्या रेट है, ये तो मुझे आप कमेंट में बताएंगे। बिस्मिल्लाह करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है मेरे भाई। ये पहला बिस्मिल्लाह करेंगे हम जी भिंडियों से, और ये कमालिया की भिंडी है। क्या रेट है मेरे भाई? मेरे भाई ये कमालिया का स्पेशल भिंडी है, 800 रुपये। 800 रुपये लगाओगे। और इससे अच्छे किस तरह बिक रहे हैं? बिल्कुल सब्ज़ वो भी 800 ही बिक रहा है। अच्छा जी। जो मधुरो वाला भिंडी है ना, हाँ, वो 500 रुपये, वो सस्ता है। ठीक है जी, शुक्रिया भाई। अस्सलाम वालेकुम। यार बारिश ने तो आपका काम ख़राब किया है आज भाइयों। ये जो गोभी है, ये मशहूर ये है कि ये मुल्तान से आ रहा है, जबकि ये लुरलाई का गोभी है, बिल्कुल सफ़ेद। और आज रेट क्या चल रहा है? 700 रुपये। अच्छी गोभी का क्या रेट है? बिल्कुल वही डाउन है आज। ये जी बारिश की वजह से, वरना गोभी बिल्कुल भी पाकिस्तान में कम है। और जब ऐसे पानी गुजर रहा हो ना गोभी के नज़दीक, तो फिर क्या सोच रहे हैं आप कि अच्छा रेट चलेगा? बहरहाल मार्केट गोभी की आज कमज़ोर है और ख़राब है। भाई क्या हाल है आपका? ठीक ठाक। ये क्या रेट चल रहा है इसका? वीआईपी का अच्छा 900 रुपये भी चल रहा है भाई माशाल्लाह। और शिमला इस वक्त स्वाद से आ रहे, चेल्लास से आ रहे, और थोड़ा बहुत ये हमारे तलगंग से आ रहे, पर वो आखिरी है। और तकरीबन 900-180 रुपये किलो चल रहे। तो अरबी 350-400 तक ये वाली अरबी चल रही है, जो कि कसूर का है। भाई क्या हाल है आपका? ये अरबी फैसलाबादी है, इसका क्या रेट है? अच्छा जी, ये 500 रुपये। ये मोटा अरबी है, बिल्कुल साफ़ सुथरा मलाई अरबी, 100 रुपये किलो, हमारे फैसलाबाद के तोहफे। लक्कड़ गाजर, अच्छा जी, लक्कड़ गाजर काफ़ी महंगे हो गए हैं, ठीक है। इससे भी अच्छे लक्कड़ गाजर दस्तियाब है 800 के। ये भाई ने इतना ज़बरदस्त गाजर 700 रुपये 140 रुपये किलो लगाया है। हाजी साहब अस्सलाम वालेकुम। हाजी साहब क्या रेट है आज आलू का? आलू 350। सुने प्याज महंगा है, क्या चल रहा है? 400-450। ओए होए, 4-4.5। ये क्या आप सस्ता हो जाएगा या नहीं? अच्छा, महंगाई शुरू हो गई। टमाटर मार्केट की क्या सूरत हाल है? तो मेरे भाई वो बारिश में टमाटर मार्केट भी आज मज़ा नहीं है। हालांकि रात को काफ़ी महंगे थे, लेकिन इस वक्त अगर 5 किलो के रेट शेयर करें तो भाई ये 5-5.5 चल रहे। वैसे 4-4.5 भी चल रहे,
لیکن ایسے ٹماٹر جو میں اٹھا کر دکھا رہا ہوں آپ کو، جو اکثر آپ کو میٹرو شاپنگ مالز میں ملتے ہیں، یہ یہاں آج ریٹ چل رہا ہے 110 روپے کلو۔ بھائی پھلیا یہ دیکھ لیں ماشاءاللہ جی، 1000 روپے 200 روپے کلو، کیا بات ہے بھائی۔ اچھا جی ٹنڈا اب ڈاؤن ہے اور تقریباً 120 روپے کلو ہے ٹنڈا، ماشاءاللہ جی۔ یہ جی سواد کے تحفے، اور سیلاب نے تو مزید تباہ کاریاں پھیلا دی ہے، اس وقت 600 روپے 120 روپے کلو ہے۔ یہ والا شملہ 1000 روپے کا ہے، یہ بالکل پیور گرین بلیک گرین ہے، ٹھیک ہے۔ یہ جو آپ کو بڑے بڑے بوجھ نظر آتے ہیں نا، ڈھیر بوجھ کا مطلب یہ بھائی حضروں کے تحفے ہے، سائز میں بہت بڑے لیکن بڑے ذائقے والے۔ اللہ کی شان ہے کہ حضروں کی زمین میں یہ اللہ نے برکت ڈالی ہے کہ کافی زیادہ چیزیں اس کی موٹی ہوتی ہے اپنے سائز سے۔ اب یہ اللہ کو جانتا ہے بہتر، لیکن بہرحال لوگ اس سے ڈرتے ہیں کہ شاید یہ موٹے ہیں اور یہ سخت ہوں گے، نہ بھائی یہ بالکل کچے ہیں ماشاءاللہ، ایسے ٹوٹتے ہیں۔ یہ دیکھ لیں روئی جیسے بہترین بھنڈیاں اور کافی سستی، یہ تقریباً آج 500 روپے 100 روپے کلو ہے۔ یہ دیسی کریلا ہے، اس وقت تقریباً 5 قسم کے دیسی کریلے دستیاب ہے، جو سامنے آئے گا آپ کو میں بتاؤں گا۔ یہ کافی سخت ہوتی ہے، اور یہ راولپنڈی کے ارد گرد و نواح سے آ رہا ہے، روات کی سائڈوں سے، 120 روپے کلو دستیاب ہے۔ مچھلیاں ہائے ہائے کیا بات ہے بھائی، 600 روپے 120 روپے کلو، اس بارش میں تو اس کا الگ مزہ آئے گا۔ اچھا جی کدو کی بات کریں نا تو رات کو جو بولی میں کافی سستا بکتا ہے، اس وقت تقریباً 400 روپے دڑی ہے، لگ بھگ یہ 70-80 روپے کلو۔ گول کدو یہ دیکھ لیں بھائی، گول کدو تھوڑے سے اچھے ہے اور تقریباً 500 روپے 450 90 100 روپے کلو ریٹ ہے۔ السلام علیکم۔ توری صرف 500 روپے، صرف 500 روپے، یہ جڑا والا کے تحفے ہے بھائی، 100 روپے کلو۔ اور کالا کریلا صرف 500۔ اچھا جی بلیک چاکلیٹ ہے، یہ بھی فل دیسی ہے اور 100 روپے کلو ہے۔ السلام علیکم بھائی، کیا حال ہے آپ کا؟ ٹھیک ہے آپ انکل، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے، کیا ریٹ ہے بھائی؟ 400 روپے۔ یہ ہائی بریڈ ہے، اس کا ریٹ ہے 400 روپے۔ خانپور کا کریلا ہے تقریباً 80 روپے کلو، اور ساتھ پڑا ہوا ہے حلوہ کدو، اس کا کیا ریٹ ہے؟ 300 روپے۔ 300 روپے 60 روپے کلو، اور وہ ہے سالن والا کدو 200 روپے ماشاءاللہ۔ بارش نے کام بگاڑ دیا بھائی۔ السلام علیکم، کیا حال ہے میرے بھائی؟ کیا ریٹ چل رہا ہے اس والے کا؟ بھائی بارش میں بھی اس کا ریٹ کل والا چل رہا ہے 300 روپے کلو، اور یہ والا چھوٹا سائز ہے 1000 روپے 200 روپے کلو۔ السلام علیکم، شکر قندی 1000 روپے، اور کچے آم 700۔ بھائی کچے آم گزر رہے ہیں جلدی جلدی۔ شاہد بھائی کیا حال ہے؟ بارش نے کام بگاڑ دیا ہے شاید بھائی۔ اگر آپ نے ملٹی نیشنل کمپنیوں کے اچار کھائے ہوں گے نا، کئی کمپنیاں ہیں، ان میں وہ طرح طرح کے مسالے جات جن کا پتہ ہی نہیں چلتا استعمال کرتے ہیں۔ بہرحال میں جو اچار آپ کو دکھا رہا ہوں نا، یہ ہمارے شاہد بھائی کا اچار ہے، یہ والا ہے کچومر اچار، یہ والے بڑے آموں کا مکس اچار، اور واہ جی واہ، اور قسم سے میں سچ کہہ رہا ہوں، ایک بار آپ کھائیں گے نا تو آپ اس اچار کی دیوانے ہو جائیں گے۔ ہر لقمے میں آپ چھوٹا سا ٹکڑا اٹھائیں گے۔ ریٹ ہے 1000 روپے کلو ماشاءاللہ۔ یہ دیکھ لیں دیسی لہسن کا اچار ہے 1500 روپے کلو، اور آپ کو مسالے جات صاف نظر آئیں گے کہ ٹاپ کلاس کے مسالے جات استعمال ہوئے ان میں ماشاءاللہ۔ رابطہ نمبر ہم فریش آملہ بھی بالکل دستیاب رہتا ہے، انہی اچار کی ساری چیزیں ان کے پاس دستیاب رہتے ہیں۔ ویسے آملے کا ریٹ کیا ہے؟ زیتون کا تیل بھی اپنے کو آ گیا ہے گھانی والا۔ اچھا زیتون کا تیل گھانی والا بھی آ گیا ہے، اور اس کا کیا ریٹ ہے؟ یہ اب 400 روپے کلو 300 روپے کلو۔ اچھا جی 400 اور 300 روپے کلو ہے، چند دن بعد سستے ہوں گے۔ آپ کے پاس شلجم کا کیا ریٹ ہے؟ 800 700۔ شلجم مہنگا ہے لیکن اتنا گرین تو ماشاءاللہ ملائی شلجم ہے بھائی، تقریباً 140 150 60 روپے کلو۔ تو بارش میں آج یہ صورتحال رہی۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔